Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is Introduction to Culture and Imperialism by Edward Said. This is included in a subject 20th century fiction and prose which is a part of BS English 7th semester. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्टेड. इसकी समरी को हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे. सो एडवर्ड सईद की जो बुक है कल्चर एंड इम्पीरियलिज्म 1993, ये एक फाउंडेशनल पोस्ट कलोनियल टेक्स्ट है जिसमें वो ये जायज़ा लेते हैं कि किस तरह मगरबी सकाफ़त खुसूसन अदब साम्राज्यत यानी इम्पीरियलिज़म की तारीख़ और इसके अमली नफाज से गहरे तौर पर जुड़ी हुई थी. ठीक है, अगर बात करें इम्पीरियलिज़म क्या है, साम्राज्यत क्या है, सो इट इज़ द पॉलिसी और प्रैक्टिस बाय विच अ कंट्री एक्सटेंड its power and influence over other countries or territories, often through conquest, colonization, economic domination और political control. यानी कि साम्राज्यत जो है, ठीक है, इम्पीरियलिज्म जो है वो पॉलिसी अमल है जिसके ज़रिए एक मुल्क अपनी ताकत और असर व रसूख को दूसरे ममालिक के इलाकों पर बढ़ाता है, अक्सर फ़तह, नौआबादियात, माशी तसल्लुत या सियासी कंट्रोल के ज़रिए. ये आम तौर पर एक कौम के दूसरे पर इख्तियार कायम करने से मुतल्लिक होता है ताकि इसके जो वसाइल, मेहनत या स्ट्रेटिजिक फ़ायदे का इस्तेसाल किया जा सके. साम्राज्यत रस्मी या गैर रस्मी हो सकती है. अगर रस्मी है तो बराह रास्त सियासी हुक्मरानी, ठीक है, और गैर रस्मी साम्राज्यत में बराह रास्त कंट्रोल के बगैर माशी, सकाफती या सियासी असर रसूख. ठीक है, अब क्या है, एक्सटेंडिंग द आर्ग्यूमेंट्स ऑफ हिज अर्लियर वर्क ओरिएंटलिज्म, यानी कि अपनी साबका किताब ओरिएंटलिज्म के दलाइल को आगे बढ़ाते हुए एडवर्ड सईद सिर्फ नुमाइंदगी रिप्रेजेंटेशन तक महदूद नहीं रहते बल्कि 19वीं और 20वीं सदी के दौरान सल्तनत, सकाफत और मज़ाहमत के बाहमी ताल्लुक़ पर तवज्जो मरकोज़ करते हैं. ओरिएंटलिज्म की बात करें तो ये एक तसव्वुर है जो एडवर्ड सईद ने अपनी 1978 की बुक ओरिएंटलिज्म में मकबूल बनाया. इस तरीके को ज़ाहिर करता है कि जिसमें मगरबी माशरे मशरिक को गैर मामूली, पसमानदा, गैर महज़ब या मगरब से बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ के तौर पर पेश करते हैं, मुताला करते हैं और नुमाइंदगी करते हैं. नेक्स्ट चलते हैं, कल्चर एज अ पार्टनर ऑफ एम्पायर. ठीक है, यानी कि जो सकाफत है उसको सल्तनत का शरीक समझना. अब एडवर्ड सईद जो है वो आर्ग्यू करते हैं कि साम्राज्य सिर्फ फौजी या माशी ताकत के ज़रिए कायम नहीं रही बल्कि इस सकाफत के ज़रिए भी जायज़, मामूली और मुसलसल बरकरार रखी गई. यूरोपीय सकाफती रवायात, ख़ास तौर पर नावल, ओपरा, तारीख़ नवीसी और सफ़रनामे ने साम्राज्य रवैयों की तश्कील में अहम किरदार अदा किया. ये तख्लीक़ात अक्सर कॉलोनाइज शुदा ज़मीनों को दूर, गैर मामूली, पसमानदा या खाली के तौर पर पेश करती थी जिससे यूरोपीय तसल्लुत को जायज़ ठहराने में मदद मिलती थी. नेक्स्ट क्या है कि एडवर्ड सईद के अकॉर्डिंग जो कल्चर है, जो सकाफत है, सियासी तौर पर जो है न्यूट्रल नहीं है. ठीक है, गैर जांबदार नहीं है. ताकि सबसे ज़्यादा पसंदीदा मगरबी अदबी जो टेक्स्ट हैं वो भी नस्ल, तहजीब और इक़्तिदार के हवाले से मफरूज़ात में गंदे हुए हैं. साम्राज्य तोसी, ठीक है, इम्पीरियल एक्सपेंशन को फितरी या फ़ायदा मंद ज़ाहिर करके सकाफत ने सल्तनत को इखलाकी तौर पर काबिल कबूल बनाने में मदद की. नेक्स्ट है नैरेटिव एंड पावर यानी बयान और इक़्तिदार. अब ये जो बुक है उसका एक सेंट्रल कॉन्सेप्ट जो है वो है नैरेटिव अथॉरिटी यानी बयानिया इख्तियार. अब इसमें क्या है कि एडवर्ड सईद जो हैं ज़ोर देते हैं कि साम्राज्यत इस बात पर मुनहसर थी कि मगरब दुनिया के बारे में कहानियाँ बयान करने की ताकत रखता था और मुतबादिल बयानियों को खामोश कर देता था. ज़मीन पर कब्ज़े के साथ नुमाइंदगी पर काबू भी कायम रहा. इसी दौरान नौबादी शुदा कौमें अपनी जो काउंटर नैरेटिव्स हैं, अपनी मुतज़ाद कहानियाँ वो तैयार करती थी ताकि तारीख़, शनाख्त और अपनी आवाज़ को दोबारा हासिल किया जा सके. एडवर्ड सईद जो हैं फेमसली आर्ग्यू करते हैं कि द पावर टू नरेट यानी कहानी सुनाने की ताकत हुक्मरानी की एक बुनियादी शक्ल है. अब कौमें, सल्तनतें और शनाख्तें कहानी सुनाने के अमल के ज़रिए तश्कील पाती हैं और अदब साम्राज्य कंट्रोल और मज़ाहमत के दरमियान एक अहम महाज़ बन जाता है. नेक्स्ट इज़ कैनोनिकल लिटरेचर एंड एम्पायर यानी रवायती अदब और सल्तनत. एडवर्ड सईद बड़े यूरोपीय अदीबों जिसमें जेन ऑस्टिन है, चार्ल्स डिकन है, जोसेफ कॉनरड है, रुडयार्ड किपलिंग है, एल्बर्ट कैम्यू है, ठीक है, जुज़ेप्पे वर्डी है, ठीक है,
ان کے نزدیک مطالعے کے ذریعے دکھاتے ہیں کہ سامراجیت حتیٰ کہ اس وقت بھی موجود رہتی ہے جب وہ مارجنل یا انسپوکن ہو، ٹھیک ہے، یعنی کہ جب وہ غیر واضح ہے۔ فار ایگزامپل جین آسٹن کے جو ناول ہے وہ خاموشی سے سلطنت کے اقتصادی فوائد کو فرض کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کانرڈز نوسٹرامو جو ہے، ٹھیک ہے، سامراجی استحصال پر تنقید کرتا ہے لیکن غیر یورپی کرداروں کو بھی مغربی نقطۂ نظر تک محدود رکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ کپلنگ اسکم جو ہے برطانوی سامراجی نظریے کی عکاسی کرتا ہے جبکہ غیر ارادی طور پر اس کی جو انسٹیبلٹی ہے اس کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں، ایڈورڈ سعید جو ہے اس بات پر زور دیتے ہیں کہ یہ ادیب نہ محض ظالم ہے اور نہ ہی معصوم فنکار، بلکہ یہ سامراجی ثقافتوں کے پیداوار ہیں جن کے کام سامراجی مفروضات کی عکاسی اور تقویت دونوں کرتے ہیں۔ نیکسٹ از ریزسٹنس اینڈ ڈی کولونائزیشن، مزاحمت اور نو آبادیاتی خاتمہ، ٹھیک ہے۔ اب روایتی سامراجی تاریخوں کے برخلاف جو کولونائز شدہ قوموں کو غیر فعال دکھاتی ہیں، ٹھیک ہے، ایڈورڈ سعید جو ہے وہ ایکٹیو ریزسٹنس پر زور دیتے ہیں۔ ثقافتی مزاحمت سیاسی اور جو آرمڈ سٹرگلز ہیں ان کے ساتھ ابھری جس کے نتیجے میں افریقہ، ایشیا اور کریبین میں قومی تحریکیں اور نو آبادیاتی خاتمے کے عمل جو ہے وہ وقوع پذیر ہوئے۔ نیکسٹ چلتے ہیں، ایڈورڈ سعید جو ہے ایسے ادیبوں کو اجاگر کرتے ہیں جیسے کہ W.B. ییٹس، ٹھیک ہے، چینوا ایچبے، نگوگی و تھایانگو، سلمان رشدی، ٹھیک ہے، گیبریل گارسیا مارکس، ٹھیک ہے، جن کے کام سامراجی بیانیوں کو چیلنج کرتے ہیں اور متبادل تاریخوں کو اجاگر کرتے ہیں۔ یہ جو ٹیکسٹ ہیں سامراجی تسلط سے جو پوسٹ کلونیل سیلف ریپریزنٹیشن ہے اس کی طرف ایک شفٹ کا جو ہے وہ مارک ہے، ایک منتقلی کا نشان ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے انٹر کنیکٹڈ اینڈ ہائبرڈ کلچرز، یعنی باہمی تعلق اور مخلوط ثقافتیں۔ اب ایڈورڈ سعید کی سب سے مؤثر دلائل میں سے ایک یہ ہے کہ کوئی بھی ثقافت خاص یا الگ تھلگ نہیں ہوتی۔ جو امپیریلزم ہے، سامراجیت ہے، اس نے اوور لیپنگ ٹیریٹریز، ٹھیک ہے، اور جو انٹرٹوائنڈ ہسٹریز ہیں یعنی مربوط تاریخیں وہ پیدا کی جس کے نتیجے میں دونوں طرف کے سامراجی اور کولونائز شدہ علاقوں میں مخلوط شناختیں وجود میں آئیں۔ ایڈورڈ سعید کے نزدیک ہم اور وہ کے درمیان ایک مستقل فرق کا تصور خطرناک فریب ہے جو قوم پرستی، نسل پرستی اور ثقافتی بنیاد پرستی کو بڑھاوا دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ٹیکسٹ کے مطالعے کے لیے کانٹراپنٹل ریڈنگ جو ہے اس کی تجویز پیش کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کانٹراپنٹل ریڈنگ جو ہے اٹس اے کانسیپٹ بائی ایڈورڈ سعید، اٹس اے لٹریری انالیسس میتھڈ دیٹ ریڈس ٹیکسٹ while simultaneously considering the dominant often colonial narrative and the marginalized often suppressed histories, perspectives and experiences, especially those related to imperialism and resistance, revealing the interconnectedness of cultures and exposing hidden power dynamics and biases۔ مغربی اور غیر مغربی تاریخوں کو ایک ساتھ پڑھنا تاکہ سمجھا جا سکے کہ ثقافتیں کس طرح ایک دوسرے کو باہمی طور پر تشکیل دیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں کنٹمپرری ریلیونس، ٹھیک ہے، یعنی کہ عصر حاضر میں اہمیت۔ اب لاسٹ چیپٹرز میں، فائنل چیپٹرز میں ایڈورڈ سعید سامراجی تاریخ کو دوبارہ موجودہ عالمی سیاست سے جوڑتے ہیں، خاص طور پر جو کولڈ وار کے بعد امریکی عالمی طاقت کے تناظر میں، ٹھیک ہے، وہ کیا کرتے ہیں، آرگیو کرتے ہیں کہ اگرچہ رسمی نو آبادیاتی نظام ختم ہو چکا ہے، سامراجی رویے اب بھی ثقافتی نمائندگی، خارجہ پالیسی اور عالمی عدم مساوات میں برقرار ہیں۔ اوورآل آرگیومنٹ کی بات کریں تو کلچر اور امپیریلزم کا بنیادی موقف یہ ہے کہ سب سے فرسٹ کیا ہے کہ کلچر اینڈ امپائر آر انسیپریبل، ثقافت اور سلطنت الگ نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے۔ جو ادب ہے سامراجی نظریات کا اہم میدان ہے، مزاحمت تاریخ میں اتنی ہی اہم ہے جتنی کہ تسلط، ٹھیک ہے۔ جدید شناختیں مخلوط اور باہمی تعلق رکھتی ہیں، سامراجی ثقافت کو سمجھنا عالمی اخلاقی بقائے باہمی کے لیے ضروری ہے۔ اب ون لائن میں اگر دیکھیں تو ایڈورڈ سعید کلچر اینڈ امپیریلزم یہ ظاہر کرتا ہے کہ مغربی ثقافت نے سلطنت کو کس طرح قائم رکھا، کالونائز شدہ قوموں نے بیانیے کے ذریعے کس طرح مزاحمت کی اور کیوں تمام جدید ثقافتیں تاریخی طور پر جڑی ہوئی ہیں نہ کہ الگ اور خالص۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا۔ ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر، سو پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ press the bell icon for the latest updates. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.